उसने सारी कवर कर दिया गया है कि जो वाकयात है पोस्टिंग के 111 ब्रिगेड कमांडर के हवाले से जो चीज गार्ड सिक्योरिटी गार्ड जो डिटेल है उनके हवाले से और जो बटालियन वहाँ ड्यूटी है उसके हवाले से वो कर दिया है कि उसने ये बात कोई ऐसी नहीं है जिसके कोई रिपोर्ट की गई है और ये रूटीन मैटर्स है उनकी पहले से निकली हुई है एक महीना पहले से शुरू है और दूसरे ऑफिसर्स के साथ वो पोस्टिंग ऑर्डर है एक लंबी फहरिस्त है ऑफिसर्स की जिसको अवार्ड मिला है। इसी के साथ ये जो यूनिट चेंज हुई है इसके 6 महीने पहले से ऑर्डर होते हैं और उसके साथ वो रिलीफ रोटेशन प्लान होता है उसके हिसाब से यूनिट जो है वो तब्दील की गई है। इसको इस चीज से पहले ये हमारे ख्याल में जो है ये एक सेंसेशनलाइजेशन और इसको हमने उसने रिजल्ट किया है इसको हमने क्लैरिफाई किया है अपनी प्रेस रिलीज के प्रेस रिलीज और ये भी गलत है रिपोर्ट और ये रूटीन मीटिंग है चीफ की इसकी कोई खास मंजिल या कोई ऐसी सोशल सर्कमस्टेंसेस पहले भी कहा है जितने ये इंस्टीट्यूशन है इनके ऑफिस में और ये दूसरे से रखते हैं हाजिर सदर परवेज मुशरफ और मशीर शाह परवेज चानी की हमारी मुलाकात में कौन कौन से अमूर जिन पहचान है ये जानते हैं और नसीर नाजी जो कि सीनियर तजिया निकाह है उनसे बात करते हैं हमारे लाइन पर मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम नसीर नाजी साहब जी। अस्सलाम वालेकुम नसीर नाजी साहब जी आपका आवाज आ रही है जी। बिल्कुल नसीर नाजी साहब आपकी आवाज आ रही है। आपने फरमाईका की जो मुलाकात हुई है जिसको आईएसपी की जानिब से मामूल की मुलाकात करार दिया गया है आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है आप क्या तजिया करेंगे? देखिए जी इन्फॉर्मेशन तो जाहिर है अभी ऑफिशियली तो कोई भी नहीं है ना किसी ने बयान दिया है लेकिन इसमें बहुत सी इन्फॉर्मेशन है जब ऑफिशियल स्पोक्समैन जो है आदमी के ऊपर बातें हैं इस मुलाकात में मीडिया को बताने वाली कोई बात नहीं तो इस तरह की जो मुलाकात है प्रदेश और जो गिर्द गिर्द के हालात हैं उनकी रोशनी में इस मुलाकात को देखा जाए तो साफ नजर आता है कि एग्जिट प्लान जो है वो डिस्कस हो रहा है क्योंकि अगर तो प्रोफेशनल होती तो उसकी तो जरूरत नहीं थी इस रात जो है कि ये मुलाकात कर देता वो तो गिर के रक्त होती है तो ये कुछ और ही मामला है और यह पहले ही अचानक ही सामने आएगा कि जिन सुबह पढ़ेंगे सुबह 4 बजे की प्रभात से इस तमाम सिनेरियो में आप समझते हैं एक सीनियर तजरबेकार के हवाले से के मुताबिक के कोई ऐसा मुस्तकबिल करीब में ऐसा कोई फैसला या मुस्तकबिल होने का इम्कान है सदर परवेज मुशर्रफ का? मुझे तो मुस्तकबिल करीब नहीं मुझे तो बहुत ही करीब चंद रोज में नजर आ रहा है चंद घंटे भी हो सकते हैं चंद रोज भी हो सकते हैं क्योंकि अब जहां तक बात पहुंच चुकी है वहां पर या तो एक है कि इम्पीचमेंट हो क्योंकि जो टेम्परामेंट इस वक्त दिखाई दे रहा है पब्लिक का और उसके बाद असेंबलियों के अंदर जो सूरत हाल है एक आसिफ जरदारी आखिरी थे अब वो भी पतंग आ चुके हैं क्योंकि आसिफ जरदारी को ही महसूस हुआ है कि परवेज मुशर्रफ साहब जो है ना वो किसी के साथ भी शेयर नहीं होते थोड़ा सा कि वो देखिए उन्होंने अपनी पार्टी के साथ क्या किया इलेक्शन में और आसिफ जरदारी ने बहुत कोशिश की उन्हें पीसफुल को एग्जिस्टेंस की उनके साथ लेकिन के खिलाफ भी साजिशें जारी रही तो आखिरकार उनको इस नतीजे में पहुंचना पड़ा कि इनके साथ चलना मुश्किल है तो जब एक मुंतखब हुकूमत एक सदर के साथ चल ही ना पाए तो फिर या तो हुकूमत को जाना पड़ता है या सदर को तो सदर अब इस पोजिशन में नहीं है कि वो असेंबलियों को घर भेज सके क्योंकि जो असेंबलियां अभी 2 महीने से फंक्शनल है और अभी तक के पूरी तरह उन्होंने अपना ग्रेस पीरियड भी पूरा नहीं किया उन्हें किस इल्जाम के तहत छोड़ा जा सकता है और उसके बाद यह है कि जो स्वाधीनी इख्तियार है उसका इस्तेमाल पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक टाइम लगा चुकी है कुछ शराइत अब स्वाधीनी इख्तियार का इस्तेमाल करने से पहले कुछ लाजमी शराइत हैं जो वादे कर दिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने अगर वो नहीं है तो फिर स्वाधीनी इख्तियार का इस्तेमाल भी गलत है तो ये जाहिर है कि आदमी के पास भी डिग्री ब्रांच होती है वो ये एग्जामिन करेंगे जब उसे करा जाएगा तो आदमी की मदद के बगैर तो कोई ना मार्शल रख सकता है ना एमरजेंसी रख सकती है
تھوڑی جا سکتی ہیں. بہت شکریہ نظیم آج صاحب ان سے بات کرنے کا. وفاقی وزیر اطلاع شہری رحمان نے کہا ہے کہ صدر کے عہدہ چھوڑنے کے حوالے سے ان کے پاس کوئی اطلاع نہیں ہے. اس کی تفصیلات بتا رہے ہیں آج اس کے نمائندے وسیم اختر. جی بتائیے گا وسیم, شہری رحمان نے مزید کیا کہا ہے؟ جی وفاقی وزیر اطلاع نے یہاں پر ہمیں خوف میں الگ کی میٹنگ کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جو ہے اس حوالے سے صدر کے مواقعے اور ان کا عہدہ چھوڑنے کے حوالے سے کوئی واضح جواب نہیں دیا, اور ان کے جتنے بھی سوال کیے گئے انہوں نے ہر دفعہ مختلف جواب دیا. مواقع کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ صدر کے مواقعے کی مقامی قوتیں فیور نہیں کرتی, لیکن اس ملک میں جو جمہوری پنچر ہے وہ جنہیں پکڑ رہا ہے, فیصلے مشاورت سے ہوں گے اور یہ فیصلے پارلیمنٹ کرے گی. لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی جمہوریت کی بحالی اور جمہوریت کی بحالی چاہتی ہے اور کوئی غیر آئینی اور غیر قانونی کام نہیں کرے گی. ہمیں پارلیمنٹ کو کافی لے کر چلنا ہے اور جو بھی لایا عمل ہوگا وہ آئینی اور جمہوری ہوگا. ایک اور مسئلہ اس حوالے سے سوال پوچھا گیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ جمہوریت اور حقیقی جمہوریت اور پارلیمنٹ کی بالادستی سے پیچھے نہیں ہٹے گی. انہوں نے آرمی چیف اور صدر کی ملاقات کے حوالے سے کہا کہ وہ دونوں ریاستی ادارے ہیں اور انہیں حق ہے ملاقاتوں کا. انہوں نے کوئی واضح جواب نہیں دیا, لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سازشیں ہمیشہ جمہوری حکومت کے خلاف ہوتی رہی ہیں, لیکن وہ کسی کا نام نہیں لیں گی. انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کو بالادست بنانا ہے اور جو آئینی پیکج ہے اس کے اوپر نوازی کی اہم مانگی ہے. انہوں نے کہا کہ جو ہے ہم صحافیوں سے مشاورت کریں گے اور یہ پیکج ہونے بھی دیں گے, اور انہوں نے کہا کہ جو اس پیکج کے ذریعے پرائم منسٹر اور پارلیمانی سسٹم کو جو اختیارات ماضی میں ان کے پاس تھے اور جو مختلف آئینی ترمیم سے لیے گئے تھے وہ دوبارہ اختیارات ان کو منتقل کیے جائیں گے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو ہے آئی سی کے لیے تمام کام ہوں گے, اور جو یہ پیکج ہے اس کے اوپر تمام جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کی مشاورت کی جائے گی, اور اس پیکج سے صحت کا آئین جو ہے وہ بحال ہوگا, اور یہ جو پیکج میں بہت مقاص ہیں یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے مطابق ہیں. جی بہت شکریہ وسیم اختر آپ کا. اس میں بات کرتے اپنے نمائندے اسلام آباد سے آج اس کے نمائندے وسیم اختر سے, اور اتفاق پھر ہم چلتے ہیں سینئر تحصیلی کار شاوید کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ اب تک ان حالات پر وہ کیا تبصرہ کریں گے. ہمارے ساتھ فون پر موجود ہیں. اسلام علیکم نصر شاوید صاحب. جی نصر شاوید صاحب, اس سے قبل بھی آپ سے بات ہوئی تھی اور آپ نے اپنے تجزیہ ہم سے شیئر کیا تھا, اپنا ویو پوائنٹ ہم سے شیئر کیا تھا. اب بھی جو پیش رفت ہوئی ہے اس میں یہ اطلاع دی ہے کہ سینٹ کے چیئرمین نیاما مسرور کو فوری طور پر پاکستان واپس بلا لیا گیا ہے, اور اطلاع دی ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں واپس آ سکتے ہیں. اب اس وقت جو ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے اس کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جی, جیسے میں آپ سے بات بار عرض کر رہا ہوں کہ یہ بلڈ اپ تو ہو رہا تھا کہ جنرل مشرف صاحب 18 فروری سے جب سے الیکشن ہوئے ہیں ان کے ریزلٹس آئے ہیں, انہوں نے اپنے رویے سے ہرگز یہ ظاہر نہیں کیا ہے تو 18 فروری کے انتخابات کی حقیقتوں کو ماننے اور ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہونے کو تیار ہیں, بلکہ ان انتخابات کے فوراً بعد انہوں نے مسلم لیگ کافی لوگوں کو بڑے تواتر کے ساتھ ملنا شروع کر دیا, اور آصف رضا داری صاحب پر یہ دباؤ ڈالا کہ وہ نواز شریف صاحب کو اقتدار سے باہر رکھیں اور پاکستان مسلم لیگ خاص کے ساتھ مل کر مخلوط حکومت بنائے. اس کے بعد سے مسلسل چونکہ جب ان کو جب یہ فیلنگ ہوئی کہ شاید آصف رضا داری صاحب کے لیے یہ ممکن نہ ہو کہ چودھریوں کے ساتھ جن میں سے ایک کا نام جو ہے انسینویٹ کا فیلنگ ہے محترمہ بینظیر بھٹو اپنی زندگی میں ان کے لیے مشکلات کھڑی کر رہے ہیں, تو پھر انہوں نے یہ اٹمپٹ کی کہ کوئی ایسی قیادت بنے بات بھی جو آصف رضا داری صاحب کے لیے قابل قبول ہو سکے اور محافظ بھی وہ بےچارے ڈلیور نہ کر پائے. اس کے بعد سے جو صورت حال بن رہی ہے اور آہستہ آہستہ میں سمجھتا ہوں جو بڑے کی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ دو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایکس سروس مین کا جو گزشتہ ہفتے جو یہاں کے اجلاس ہوا راولپنڈی میں, وہاں پہ انہوں نے جس انداز میں جو بڑے سینئر ریٹائرڈ آفیسرز تھے انہوں نے ڈائریکٹ اٹیک پرویز مشرف صاحب کی ذات پر کیا, اور یہ مطالبہ بھی کیا ان پر کچھ معاملات کے سلسلے میں مقدمات چلائے جائیں. اور اس کے بعد پھر ہے 10 جون کی بہت ہی کروشل ڈیٹ کہ جس دن وکلا جو ہے وہ لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں راولپنڈی کی طرف, اور آہستہ آہستہ یہ بات ہو رہی ہے کہ شاید وہ لانگ مارچ جو ہے اس کی منزل جو ہے وہ آرمی ہاؤس ہو. اب آرمی ہاؤس جو ہے یہ ایک ڈیزیگنیٹڈ بلڈنگ ہے جس کا بالکل کلیئرلی تعلق جو ہے وہ آرمی سے ہے. یہ اسی طرح ہے جیسے گورنر ہاؤس کا مطلب ہے تو وہاں گورنر کو رہنا چاہیے, جیسے ایک زمانے میں کمشنر ہاؤسز ہوتے تھے تو اس میں کمشنر رہتا تھا, جیسے ڈی سی ہاؤس ہیں تو یہ بالکل آئیڈینٹیفائڈ ہوتے ہیں آرمی کے ساتھ یا ایک کوٹے کے ساتھ.
बातों को जहन में रखते हुए अब सिर्फ दो चॉइसेस रह गई हैं, या तो ये कि इनका मुआवजा किया जाए या सदर साहब खुद ही बाइज्जत तरीके से जो है वो वापस चले जाए। मेरा ख्याल है कि अब आहिस्ता आहिस्ता सूरत ऐसी बनती है कि जनरल मुशर्रफ साहब के लिए कोई सेफ पैसेज निगोशिएट हो रहा है। अच्छा मिस्टर जॉय साहब, एक दफा फिर हमें ये बताएगा कि जो रिसेंट विजिट है अमेरिकन सेनेटर्स के, उनका किस हद तक इस तमाम पॉलिटिकल सिनेरियो पे इम्पैक्ट रहा है? उनका भी डेफिनेटली इम्पैक्ट रहा है, और ये सिर्फ इन सेनेटर्स के यहाँ आने से पता नजर जो रियलिटीज है, एक तो ये कि वहाँ पे कांग्रेस में और सेनेट में अब अक्सरियत में डेमोक्रेट्स हैं, उसके बाद अमेरिका में सदारती इंतखाबात आ रहे हैं, और अमेरिका के सदारती इंतखाबात के जो तीनों के तीनों उम्मीदवार अभी तक हमारे सामने आए हैं वो पूरे तौर पर अभी तक जो रिलेशनशिप रहा है मुशर्रफ साहब का वाशिंगटन के साथ उससे कुछ इतने मुतमिन नजर नहीं आ रहे हैं। और उसके बाद जब आगे सेनेटर्स ने खुलेआम ये कहना शुरू कर दिया कि हमें सदर साहब या जाना रहने की कोई गलत नहीं है, हमारे लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप और उसमें सिर्फ एक आदमी के साथ रिश्ता अहम नहीं है, उसके बाद मेरा ख्याल है मैसेज ज्यादा क्लियर होकर सामने आ गया है। असल प्रॉब्लम नादिया ये नहीं था कि अमेरिकन सेनेटर्स ने क्या कहा या क्या नहीं कहा है, बल्कि सदर परवेज मुशर्रफ साहब किसी भी आमद की तरह कोई भी डिक्टेटर जो है जब वो 8 साल तक एब्सोल्यूट पावर जब एंजॉय करता है तो उसको डिल्यूजन हो जाती है। ये उस तरह का डिल्यूजन एक किस्म की साइकोलॉजिकल बीमारी है, नफ्सियाती बीमारी है, तो शहनशाह ईरान को अपने आखिरी जमाने में हो गई थी, मार्कोस को आखिरी जमाने में हो गई थी। ये लोग अपने आप को इनडिस्पेंसिबल समझना शुरू हो जाते हैं और ये समझते हैं कि उनके बगैर कोई भी काम नहीं चल सकता। अभी भी उनके पास ताकत है, वो बहुत पावरफुल है, वो ताकतवर है। मेरा ख्याल है कि इस नफ्सियाती जो उनकी उलझन है उसका इजहार जो है वो अब कुछ दिनों से सदर परवेज मुशर्रफ साहब काफी अच्छे से वो करना शुरू हो गए थे, अपने हवालियों के जरिए उन्होंने ये बात फैलाना शुरू कर दी थी कि वो अब भी असेंबली तोड़ सकते हैं, और न सिर्फ असेंबली तोड़ने की बात नहीं बल्कि अफवाहें यहाँ तक भी आई कि वो फौज में भी कुछ तब्दीलियां लाने का सोच सकते हैं। और इस तरह की बातों के बाद वो एक कॉन्स्टेंट मुशर्रफ साहब ने अपने आप को इस्टेब्लिश किया है सोर्स ऑफ इंस्टेबिलिटी, एक ऐसा शख्स जो कि 18 फरवरी के इंतखाबात के बाद जो नई जमहूरी हुकूमत आई है उन्हें सुकून का एक लम्हा नहीं दे पा रहे हैं, ताकि वो पाकिस्तान के जो बुनियादी मसाइल हैं बेरोजगारी, एनर्जी क्राइसिस और रोज बरोज बढ़ती हुई शदीद महंगाई, उस पर यकसू होकर कॉन्सेंट्रेट करके कोई आंसर दे सकें। तो इस वक्त ये लग रहा है कि एफर्ट ये हो रही है कि बजाय इसके कि वकला की तहरीक मोमेंटम पकड़े और बिलाखिर कुछ लोगों का हजूम वो हजारों में हो या लाखों में, वो आर्मी हाउस के बाहर बैठा हो, और यकीनन आर्मी हाउस तक पहुंचने के लिए आपको बहुत सारे डिफेंस इंस्टॉलेशन से जाके गुजरना पड़ेगा। रावलपिंडी के अंदर जहाँ पे आर्मी हाउस है वहाँ पे और ज्यादा बहुत सारी फौजी तनसीबात है और बाकायदा एक सफल है हमारे दिफाई इदारों का, तो वो एक एम्बेरसमेंट हो गए जैसे पाकिस्तान के आवाम जो है वो आर्मी की रेजिडेंस के एन हार्ट के अंदर आर्मी हाउस के बाहर खड़े हुए मुतालबात कर रहे हैं। सारी एफर्ट ये लग रही है कि उस सूरत हाल को किसी न किसी तरह प्रिवेंट किया जाए, ये कोशिश किया जाए कि 10 जून से पहले पहले ये जो कॉज ऑफ इंस्टेबिलिटी है ये खैर वाफियत से किसी तरह कुछ लोग की बुनियाद पर एग्जिट कर जाए। इस सिलसिले में लेकिन एक बात समझदार नादिया बहुत जरूरी है कि मेरा अपना ये ख्याल है कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल परवेज जानी साहब हर चीज ये नहीं चाहेंगे कि ये नजर आए कि जैसे उन्होंने कोई किरदार अदा किया है, फौज इनकी क्यादत में ये जा रही है कि वो अपने आप को सियासी अमल से दूर रखे, वो ये चाहेंगे कि अगर जनरल मुशर्रफ साहब जाते हैं तो वो जाए तो ऐसे लगे कि वो सियासी अमल या सियासी हकीकतों या उसके पोलिटिकल डायनेमिक्स के प्रेशर की वजह से गए हैं, न ये कि आर्मी चीफ साहब एक दिन गए और उन्होंने जाकर सदर साहब को कहा कि आप चले जाए, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो फिर हम दोबारा 1992-93 के रोल में आ जाएंगे। जैसे आपको याद होगा तो 1993 में जिला आफिस उस वक्त के चीफ ऑफ दी आर्मी स्टाफ शहीद काकर साहब को मुदाखलत करना पड़ी थी, और उस वक्त सदर गुलाम रजा खान और नवाज शरीफ साहब जिनको सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया था जिनकी हुकूमत को सदारत की तरफ से छोड़ने के बावजूद, उन दोनों को इस्तीफे पर मजबूर किया था।
और उसके बाद आर्मी का मुस्तकिल रोल रहा। मेरा ख्याल है कि आर्मी हरगिज ये नहीं चाहेगी कि वो ऐसा लगे कि उसने अभी सदर मुशर्रफ साहब के जाने में कोई रोल अदा किया है। उस हवाले से आईएसपी आज़ो तरदीद कर रही है। आई थिंक कि हमें उसको इसकी फेस वैल्यू पर देना चाहिए नादिया, लेकिन एक सवाल फिर भी बनता है कि ये मामूल की मुलाकात तो यकीनन होगी, लेकिन हमें कम से कम ये जरूर एक्सप्लेन कर दिया जाए कि इस मुलाकात की खासियत का इजहार किसने किया था, क्या सदर साहब ने किया था या फिर आर्मी चीफ ने। मेरे तक जो इत्तला पहुंची है वो ये पहुंची है कि गालिबन इस मुलाकात की खासियत का इजहार सदर परवेज मुशर्रफ साहब ने खुद किया था और उनके सामने वो चीजें रखी थी, वो अपने खदशात और तहफात को तो वो महसूस कर रहे थे। और जाहिर है बीन आर्मी चीफ अगर उन्हें सुप्रीम कमांडर एक सदर साहब बुलाते हैं तो यकीनन वो वहां गए होंगे, लेकिन उनकी बातें सुनने के बाद उन्होंने क्या पोजीशन ली है इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते हैं। बहुत शुक्रिया मिस्टर जावेद साहब उनसे बात करने का। नाज़रीन खबरों और अपडेट्स का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन इस वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। देहातों को मिलाने वाली सड़कों पर इस किस्म के मनाजिर जरूर नजर आ जाते हैं। जिस सड़क पर एक बड़ा गढ़ा है, तमाम किस्म की ट्रांसपोर्ट यहाँ से बच बच कर गुजरती है। यहाँ किसी हादसे का इम्कान हर वक्त मौजूद रहता है। रिपोर्टर पाकिस्तानी। This program is brought to you by Digital Group Air Conditioning Life of Go in association with इनकी सोच इनके फैसले हमारा मुस्तकबिल, क्या हम इनकी गलतियों के मुकाबले हो सकते हैं? हर किस नहीं, हमें इनके अंदाज हुकूमत को गहरी नजर रखना, या हुकूमत में हो या हुकूमत से बाहर, हमें इनका हिसाब लेना होगा। कौन लोग हैं जो ये इंसिडेंट उनके लिए प्रोग्राम न्यूज नहीं कर सकते? दिस प्रोग्राम इज ब्रॉट टू यू बाय हमारे इर्द गिर्द हर वक्त कुछ ना कुछ होता रहता है,
क्या मामला आपको अभी सलामती में है और क्या महज ऑफिशियल प्रोपेगेंडा है? लाइव जाने के लिए सिर्फ मालूम का होना काफी नहीं है, साथ जाने के लिए देखिए लाइव की तरफ से सिर्फ पांच टीम। दिस प्रोग्राम इज ब्रॉट टू यू बाय सैमसंग G700। In association with Special Energy. Now they tell them of it. Association with us. This is all democracy, isn't it? Yeah.
हमारे साथ? वो मैंने सोचा कि कुछ डॉलर्स वगैरह चेंज करवा लिए जाए, फिर आऊंगा रात को, बैठते हैं बैठे लगाएंगे, मजा आएगा। तुम्हारा दोस्त बेटा भी नहीं आया और शर्मा की बीवी भी घर नहीं है। सदर परवेज मुशर्रफ और चीफ अशरफ परवेज खानी के दरमियान मुलाकात। डीजीआई एसपीआर मेजर जनरल अज़हर अब्बास ने पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगु करते हुए कहा है कि सदर परवेज मुशर्रफ और आर्मी चीफ के दरमियान मामूल की मुलाकात हुई थी। आइए देखते हैं उनकी गुफ्तगु। सारी तफसीलात इसमें दी है, ये क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, आप वो प्रेस रिलीज देखिए, उसमें सारी इस बात को कवर कर दिया गया है कि जो वाकयात है पोस्टिंग के ट्रिपल वन ब्रिगेड कमांडर के हवाले से, जो चीज गार्ड सिक्योरिटी गार्ड जो डिटेल है उनके हवाले से, और जो बटालियन वहाँ ड्यूटी है उसके हवाले से, वो हमें क्लैरिफाई कर दिया है कि उसमें ये बात कोई ऐसी नहीं है जिसमें ये तरीके से रिपोर्ट की गई है, और ये रूटीन मैटर्स है जो पोस्टिंग उनकी पहले से निकली हुई है, एक महीना पहले से इशू है, और दूसरे ऑफिसर्स के साथ वो पोस्टिंग ऑर्डर है, एक लंबी फहरिस्त है ऑफिसर्स की जिसमें ऑर्डर निकला है। इसके साथ ये जो यूनिट चेंज हुई है इसके 6 महीने पहले से ऑर्डर हो गया, और उसके साथ वो रिलीफ रोटेशन प्लान होता है फौजों, उसके हिसाब से ये यूनिट जो है वो तब्दील की गई है। इसको इस चीज से ये हमारे ख्याल में जो है ये सेंसेशनलाइजेशन और हमने उसमें रिजल्ट किया है, इसको हमने क्लैरिफाई किया है अपनी प्रेस रिलीज के अंदर, वो खंडित होती है प्रेस रिलीज। और जहाँ तक डिवीजन का सवाल है ये भी गलत है, और ये रूटीन मीटिंग है चीफ की, इसमें कोई इसकी कोई खास नोयत या कोई ऐसी स्पेशल सरकार चीफ साहब ने पहले भी कहा है, जितने ये इंस्टीट्यूशन है उनके आपस में बात और वाकफ करते हैं और ये एक दूसरे से रोकते रहते हैं और मुख्तलिफ जो है उनके बाजार चाहिए। नाजी सदर परवेज मुशर्रफ और आर्मी चीफ अशफाक परवेज खानी के दरमियान मुलाकात में कौन से उमूर से बहस आए हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। तजिया निकास नसीम जहरा साहब से, लेकिन इससे पहले हम आपको बताते चले कि इस मुलाकात को सियासी हल्के जो है वो काफी गैर मामूली मुलाकात जो है वो का बता रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो सदारती तर्जुमान ने आज उसे बातचीत में कहा है कि सदर परवेज मुशर्रफ का मुस्तफी होने का कोई इरादा नहीं है, और आईएसपीआर ने सदर और आर्मी चीफ के दरमियान इस मुलाकात की तस्दीक कर दी है। तफसील जानते हैं और उनका पॉइंट ऑफ व्यू जानते हैं नसीम जहरा का। जी अस्सलाम वालेकुम नसीम जहरा साहब। वालेकुम अस्सलाम। नसीम जहरा साहब, ये फरमाइएगा कि जो एक मुलाकात हमारे सामने आई उसके बाद ये देखा गया कि मुख्तलिफ कयास आ रहे हैं, अभी मुख्तलिफ स्पेकुलेशन भी सामने आई, और अभी जो सदारती तर्जुमान का बयान आया उसमें उन्होंने कहा है कि ऐसा कोई इरादा नहीं है मुस्तफी होने का, दूसरी जानब आईएसपीआर की जानब से इसकी तस्दीक को मुलाकात की कर दी गई है, तहम उसको मामूल की मुलाकात बताया गया है, आप इस हवाले से क्या कहेंगी? देखिए, मुलाकात में क्या बातचीत हुई वो तो कहना मुश्किल होगा, अलावा उसके जो रिपोर्ट्स बाहर आई हैं, लेकिन ये जरूर मेरा ख्याल है कि बात सही है कि इस वक्त जनरल मुशर्रफ के लिए कोई ऑप्शन लगता है कुछ कम रह गई हैं, क्योंकि सियासी तौर पे जो सूरत हाल है जनरल मुशर्रफ के हवाले से वो हमारे सामने है। अब कुछ दिन हुए जो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप भी है जरदारी साहब, उन्होंने भी बहुत कैटेगोरिकली ये कहा है कि अब वो इम्पीचमेंट की भी कुछ बात की है, जनरल मुशर्रफ को घर जाने के लिए भी उन्होंने ये कहा है, और फिर कल नवाज शरीफ साहब से भी हमारी जो बातचीत हुई उन्होंने भी कहा कि जरदारी साहब से मुलाकात के बाद उनको ये अब क्लियर हो गया है कि जरदारी साहब भी चाहते हैं कि
جنرل مشرف اب ریزائن کر دیں بحیثیت پریزیڈنٹ کے, اور پچھلے دو ہفتوں میں اسلام آباد میں ایسی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں جس میں کہ کسی حد تک امریکن بھی انوالو تھے. جنرل مشرف کے پولیٹیکل فیوچر کے بارے میں بات چیت ہوئی اور پیپلز پارٹی کی طرف سے 58B اور اپوائنٹمنٹس جو ہیں سروسز چیف کی, اس حوالے سے ان کی پاور کو ختم کرنے کے لیے بات ہوئی, جس پہ جو ہماری خبر ہے جنرل مشرف کی طرف سے وہ خوش نہیں تھے. مطلب خبر تو ہمیں جہاں سے بھی ملی, لیکن جنرل مشرف کا جو رسپانس تھا وہ ظاہر ہے وہ اس کے خلاف تھے کہ ان کی پاور کو کم کیا جائے. تو اس وقت جو صورت حال سامنے ہے ہمارے, اس میں اب یہ کہ ایک تو چیز کلیئر ہوگی کہ پولیٹیکل سپورٹ ان کی بہت کم ہوتی جا رہی ہے, اور جہاں تک ان کا 58B استعمال کرنے کا تعلق ہے وہ میرا خیال ہے بالکل اس کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور پاکستان آرمی کا جہاں تک تعلق ہے وہ ہمیں یوں لگتا ہے کہ وہ ایک اپنی پروفیشنل کانسٹیٹیوشن کے ڈسپلن میں رہتے ہوئے جو پروفیشنل ڈیوٹیز ہیں اس پر فوکس کر رہی ہے. تو جنرل مشرف کے لیے یقیناً گلی بے انتہا تنگ ہوتی جا رہی ہے اور کوئی ایگزٹ پوائنٹ ویسے نظر نہیں آتا. اور ساتھ ساتھ اس کے جو ان کی ایک پارٹی جو انہوں نے بنائی تھی PMLQ, اس حوالے سے بھی جنرل مشرف صاحب کچھ ہم نے دیکھا کہ پچھلے کچھ دنوں میں کوشش کی کہ اس پارٹی یا اس پارٹی نے کوشش کی, بہرحال ایک میوچل تھا ایفرٹ کے کوئی نہ کوئی طریقے سے پارٹی کو بھی تقویت ملے اور جنرل مشرف صاحب کو بھی پولیٹیکلی تقویت ملے. تو وہ سب جو چیزیں ہیں یہ بڑی کلیئر ہیں, یہ تمام حقائق ہمارے سامنے ہیں, اور ان حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ یہ غیر معمولی بات نہیں ہوگی اگر جنرل مشرف صاحب خود ہی طے کر لیں اگلے کچھ دنوں میں ریزائن کرنے کا. لیکن جیسے میں نے کہا حتمی بات تو وہ خود ہی جانتے ہیں, اور جو آرمی چیف سے انہوں نے کہا وہ جانتے ہیں. اچھا نذیر سر, سیرک یہ فرمائے گا کہ جیسے کہ ISPR کے پریس ریلیز کے مطابق انہوں نے کہا کہ معمول کی ملاقات ہی تام سیاسی حلقوں میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری جانب اب سے کچھ دیر قبل ہم نے بات کی تھی آج اس کے نمائندے شوکت پراتا سے, تو انہوں نے ہمیں بتایا اور اطلاع دی تھی کہ سینٹ کے چیئرمین محمد نیاز عمر کو بھی فوری طور پر واپس وطن بلا لیا گیا ہے, اور امکان ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں واپس آ سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اس بات کا بھی ایک قوی امکان ہے, اور یوزلی یہی ہوتا ہے آئین میں یہی کہ چیئرمین سینٹ جو ہے وہ صدر کی پوزیشن لیتا ہے ان دیٹ کیس کہ اگر صدر ریزائن کرتے ہیں یا اپنی چیئر موو کرتے ہیں. تو آپ اس حوالے سے کچھ کہیں گی کہ اس سیناریو میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے, اگر محمد میاں سمرو صاحب کو چیئرمین سینٹ جو ہے, اور جن کو یقیناً وہ صدر بنیں گے قائم مقام اگر جنرل مشرف صاحب ریزائن کر گئے, اگر یہ صحیح بات ہے کہ ان کو فوری طور پہ بلایا گیا ہے اور ان یوژل ہیسٹ کے ساتھ ان کو کہا گیا کہ فوراً واپس آؤ, تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی وجہ ہی ہوگی, اور وجہ کو آپ لنک کر سکتے ہیں جنرل مشرف صاحب کی اگر امینٹ ریزگنیشن سے. جہاں تک تعلق ہے یہ میٹنگ کا, رات گئے اگر میٹنگ ہوتی رہی, جو کہ خبر ایک اخبار میں آئی ہے نیوز اخبار میں, اگر یہ صحیح خبر ہے اور آپ نے کہا کہ تصدیق بھی کر دی ISPR نے, تو اتنے رات گئے تک ظاہر ہے غیر معمولی ہی ملاقات ہوگی. اور اس ملاقات سے پہلے کل یہ بھی کہا گیا کہ کل جو آرمی چیف ہیں جنرل کیانی, وہ بھی ایک غیر معمولی طور پہ اپنے جو کمانڈرز وغیرہ ہیں ان سے بات چیت کرتے رہے. تو یہ تو کہنا بالکل درست ہوگا کہ پاکستان میں اس وقت ایک سیاسی صورتحال ہے, ایک طرف وہ انسٹیبل ہے سچویشن, اور دوسری طرف اس وجہ سے کوئی غیر متوقع ڈیولپمنٹ ہونے کے یقیناً پاسبلٹی ہے. بہت شکریہ نسیم ذرا صاحب ہم سے بات کرنے کا. پیپلز پارٹی کے جنرل ناصر الزرداری نے کہا ہے کہ سیاسی دباؤ کم ہو تو معیشت پر توجہ دی جائے گی, اور معیشت کو درپیش تمام چیلنجز حل کیے جائیں گے. کراچی اسٹاک مارکیٹ کی اہم شخصیات نے پیپلز پارٹی کے جنرل ناصر الزرداری سے زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ملاقات کی. رات گئے ہونے والی اس ملاقات میں آئندہ ماہ پیش کیے جانے والے بجٹ سمیت کیپٹل مارکیٹ کے مختلف امور پر بات چیت کی گئی. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے آصف علی ستاری نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہمیشہ تاجر دوست رہی ہے. آئندہ بجٹ میں تاجر برادری کی تجاویز شامل کی جائیں گی, اور یہ بجٹ مکمل طور پر عوام دوست ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ حکومت اقدامات کے بعد اسٹاک مارکیٹ جلد مثبت سمت میں گامزن ہو جائے گی.
سرارے کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کے وقت نے آج سے 25 تاریخ کو مارکیٹ میں جاری منفی رجحان سے آگاہ کیا اور مطالبہ کیا کہ حکومت اسٹاک مارکیٹ کا اعتماد بحال کرنے کے لیے مناسب اقدامات کرے. وہ اپنے کیپٹل گین ٹیکس سے چھوٹ میں مزید توسیع کی خواہش بھی ظاہر کی ہے. نواز شریف نے کہا کہ آصف علی زرداری صدر پرویز مشرف کو ہٹانے پر متفق ہو گئے ہیں, اگر جلد بحال نہ ہوئے تو وہ بھی وکلا تحریک میں شامل ہو جائیں گے. لاہور ایئرپورٹ پر میڈیا سے بات چیت اور عمران اقبال نے یوم تقریر کی تقریر سے خطاب کر رہے تھے. نواز شریف نے کہا کہ 12 اکتوبر 1999 سے لے کر اب تک ان کے خاندان کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی وہ تمام ذمہ داروں کو معاف کرتے ہیں, لیکن جس شخص نے آئین توڑا, جلد کو سرگوش کیا اور پاکستان کے ایٹم پروگرام کے خالق ڈاکٹر عبد القدیر خان کو نظر بند کیا وہ آئین اور قانون کے مطابق سزا کا مستحق ہے. جس شخص نے پاکستان کی تباہیوں بربادی کی اس شخص کو صرف کام نہیں دینا چاہیں گے, اس شخص کے خلاف پاکستان اسلام کے ساتھ گرفتاری کا مقدمہ کرنا چاہیے, اس شخص کے خلاف آئین اور قانون کی روح سے اس کو کوئی سزا دینی چاہیے تو ایک گرفتار کی سزا ہوتی ہے. مسلم لیگ حکومت چھوڑ دے گی. انہوں نے کہا کہ ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے ایک انقلاب کی ضرورت ہے جس کے بغیر ناانصافی, بے روزگاری اور مہنگائی کا خاتمہ ناممکن ہے. ہم ان سارے انڈیوں کو بحال کریں گے, ہم نے قسم کھائی ہے تو آج یہ قوم بھی میرے ساتھ قسم کھاتی ہے, قسم کھاتی ہے کہ ہم سب مل کر انڈیوں کو بحال کریں گے. اور میں نے آصف علی صاحب کو یہ بات کہہ دی ہے, ہماری سال اگر یہ جج بحال نہیں ہوں گے تو میں بھی گزرا کی بس میں بیٹھ کے میں بھی آؤں گا. مسلم لیگ نے کہا کہ 18 فروری کو عوام نے جو فیصلہ سنایا اس کے نتیجے میں وہ اور شہباز شریف ضمنی الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں, لیکن مخالف قوتیں انہیں انتخابات میں جانے سے روکنے کے لیے مضمون سازشیں کر رہی ہیں. تقریب میں سردار نور الدین علی خان کھوسا, چودھری نثار علی خان, خواجہ سعد رفیع, کیا محبوب احمد اور مصطفیٰ شجاعر رحمان نے بھی خطاب کیا. نسیم ادلے کی آزادی جسٹس کی بھاری کے لاہور میں ایوان عدل سے پنجاب اسمبلی تک وکلا کی ایک ریلی نکالی گئی. مزید تفصیلات جانتے ہیں آج اس کے نمائندے شاداب ریاض سے. جی شاداب, بتائیے گا ایک ریلی نکالی گئی ہے جس سے ہم نے آج سے قبل بھی آپ سے بات کی تھی, مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی ناکیا, آج لاہور میں وکلا نے عدالتوں کا مکمل بائیکاٹ کیا اور اس میں اعلیٰ عدالتیں بھی شامل ہیں اور متحد عدالتیں بھی شامل ہیں. اس سلسلے میں مختلف جنرل ہاؤس کے اجلاس بھی منعقد کیے گئے. لاہور ہائی کورٹ بار میں جنرل ہاؤس کا اجلاس ہوا, مختلف میں وکلا رہنماؤں نے خطاب کیا اور انہوں نے اس چیز پہ زور دیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ وکلا اپنی سیاسی وابستگیاں جو ان کی ہیں وہ چھوڑ دیں اور عہدوں کے لالچ میں نہ پڑے, کیونکہ انہوں نے جو تحریک چلائی تھی آج سے 14 ماہ قبل وہ اب اپنی تکمیل کو پہنچنے والی ہے اور انہوں نے وہ ان کے مقاصد پورے ہونے والے ہیں یا بحال ہونے والی ہے. اس موقع پر انہیں اپنے اندر جو ہے اتحاد شروع کرنا پڑے گا. سپریم کورٹ بار کے جو سیکرٹری ہیں چودھری امین جاوید, انہوں نے یہاں پر خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری سے درخواست کی. انہوں نے کہا کہ وہ لانگ مارچ میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اور ہم وہ اگر یہ کہتے ہیں کہ صدر کا موافقہ نہیں ہو سکتا تو انہوں نے کہا کہ ہم خود اس میں ان کے ساتھ وہ ہمارے ساتھ شامل ہوں تو ہم خود صدر کا موافقہ کریں گے اور 3 نومبر کی عدلیہ جو ہے اس کو بحال کریں گے. اور اس سے پہلے جو آرڈر دیا گیا تھا 3 نومبر کو سپریم کورٹ کے فل بینچ نے خاص محمد چوہدری جسٹس سفان محمد چوہدری کر رہے تھے اس پر عمل درآمد کروائیں گے. اس کے علاوہ مختلف وکلا رہنماؤں نے یہاں پر خطاب کیا اور ان کا زیادہ تر جو یہاں پر زور دیا گیا وہ مشرف کے مطالبہ کیا گیا کہ وہ فوری طور پر مستعفی ہو جائیں. مسلم لیگ نون کے صوبائی وزیر یہاں میاں مصطفیٰ شجاع بھی لاہور ڈسٹرکٹ لاہور ہائی کورٹ بار کے خطاب کے لیے موجود تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چوہدری 9 جون کو جب لاہور آئیں گے تو ان کا بھرپور استقبال کیا جائے گا اور انہیں پروٹوکول دیا جائے گا. اس موقع پر انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ مسلم لیگ نون لانگ مارچ میں بھرپور طریقے سے شرکت کرے گی اور کیسے وکلا رہنما اگر پارلیمنٹ کا گھیراؤ کرنا چاہیں تو وہ ان کے ساتھ پارلیمنٹ کا گھیراؤ کریں گے اور اگر آرمی ہاؤس کا آرمی
चीफ सदर मुशर्रफ रहते हैं घिराव करना चाहें तो वहां पर भी वो उनके साथ होंगे। उसके बाद बुकला रैली की सूरत में हाईकोर्ट से और ऐवान अदल से निकले माल रोड पर पोलिटिकल पार्टी जिनमें मुस्लिम लीग नून तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। ये ऐवान सदर के खिलाफ नारेबाजी करते हुए पंजाब असम्बली के सामने आए। यहाँ पर एक मरतबा फिर हाईकोर्ट बार के साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हामिद खान ने खिताब किया और उनका ये कहना था कि वकला किसी किस्म का -1 या -2 फार्मूला कबूल नहीं करेंगे। अगर वो -1 का फार्मूला लाना है तो वो सदर पर मुशर्रफ को हटाया जाए। चीफ जस्टिस की जो बहाली है इसमें जो मुदत भी मुकर की जा रही है उन्होंने उससे भी नुक्ताचीनी की। उन्होंने कहा कि 2013 तक इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस हैं और वो रहेंगे। इसके अलावा किसी किस्म का कोई फार्मूला कबूल नहीं किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मुख्तलिफ इंतबात हुए और बुकलापुर आमतौर पर आगे मुंतशिर हो गए। बहुत शुक्रिया शादाब प्रयास आपका। नाजिर शादाब प्रयास लाहौर में जारी बुकला के एहतजाज के हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे और इस वक्त हमें पेशावर से ज्वाइन किया है आज न्यूज के नुमाइंदे नौशेर कलंदर ने और आयतराती के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के 30 मई को पेशावर का दौरा कर रहे हैं। उनके इस्तकबाल के लिए क्या तैयारियां की जा रही है इसकी डिटेल से आगाह कर रहे हैं नौशेर कलंदर। नौशेर बताइएगा चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की तैयारियों के लिए जो उनके इस्तकबाल के लिए क्या तैयारियां की जा रही है और बुकला रहनुमा स्पेशली उनके लिए क्या तैयारियां कर रहे हैं। जी नादिया 31 मई को चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी पेशावर में लायर्स के एक बड़े कन्वेंशन से खिताब करेंगे और जो लायर्स है हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के जेर एहतमाम आज इस सिलसिले में जनरल बॉडी का इजलास भी हुआ है जिसमें वो कला की एक बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की है और इजलास में फैसला हुआ है कि मुल्क भर से 5000 के करीब अफराद को मजबूर किया जाए इस कन्वेंशन में। जबकि ये भी फैसला हुआ है कि कन्वेंशन में सियासी जमातों के 10-10 कारकुनों और ट्रेड यूनियनों से ताल्लुक रखने वाले 2-2 कारकुनों को पंडाल के अंदर बैठने की इजाजत होगी। इसके अलावा मीडिया के लिए खसूसी गैलरी बनाई जाएगी जबकि मीडिया और सियासी कारकुनों और ट्रेड यूनियनों और लायर्स के अलावा और किसी को पंडाल के अंदर इजाजत नहीं होगी। और जबकि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के इस्तकबाल के लिए जो भी अफराद आ रहे होंगे वो बेशक हाईकोर्ट के बाहर जो मेन रोड है वहां पर वो खड़े हो सकते हैं या उनके बैठने के लिए गुंजाइश बनाई जाएगी। इसी तरह आज के जानवाड़ी में ये भी फैसला हुआ कि चीफ जस्टिस के खैराबाद पुल पर शानदार इस्तकबाल किया जाएगा और फिर खैराबाद पुल से जहांगीरा के करीब और नौशेरा में जबकि पेशावर तक 12 मुख्तलिफ मुकाम और उनका इस्तकबाल किया जाएगा। इस सिलसिले में मुख्तलिफ इंतजामी कमेटियां भी तश्कील दे दी गई है जिन्हें मुख्तलिफ जिम्मेदारियां सौंप दी गई है और उस दिन जो गाड़ियों के पार्किंग के हवाले से फैसला हुआ है कि लोअर कोर्ट और सेशन कोर्ट के अलावा नेशनल पार्क में भी गाड़ियां खड़ी की जा सकेगी जबकि चीफ जस्टिस की गाड़ी के अलावा दूसरी कोई गाड़ी भी हाईकोर्ट के अहाते में दाखिल नहीं हो सकेगी। जबकि कन्वेंशन से 24 घंटे पहले ही इंतजामिया को सिक्योरिटी के जो कन्वेंशन के इंतजाम है सिक्योरिटी के हवाले से वो इंतजामिया के हवाले कर दिए जाएंगे। यहाँ मैं ये भी बताता चलूँ कि सरद हुकूमत ने ऐलान किया हुआ है कि जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी है उन्हें मुकम्मल VVIP सिक्योरिटी दी जाएगी। जबकि इस सिलसिले में जो सिक्योरिटी की कमेटी है लायंस की और हुकूमत की वो इस वक्त रबते में है और सिक्योरिटी के लिए आपस में मुशावरत उनका जारी है। बहुत शुक्रिया नौशेर कलंदर आपका। आज न्यूज के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। हमारे मजीद खबरों अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहें। Ah
कराची में मरीज जो के पास मौजूद हुआ, आप देख सकते हैं कि दिन की रोशनी में इस वक्त पावरफुल स्ट्रीट लाइट ऑन है। उस वक्त जब शहर में जदीद बिजली का बहरान है पूरे मुल्क में बहरान है, उस वक्त अथॉरिटी को चाहिए कि कम से कम अगर वो खुद बिजली को बनाया मुल्क पहुँचाएंगे तो मुल्क में बाकी आवाम भी जो है इस चीज का अमल करेगी। आज पाकिस्तान की आवाज